अल खालिद टैंक लफजी माना दा अबदी टैंक दा पाकिस्तान असली जंगी टैंक यानी MBT दे छिद पाकिस्तान द द्रनो सनतुनो टिक्सला यानी HIT और द चीन नोरिंको लखवा पगड़ा जोड़ सवे दे चिवरता VT-1A या MBT-2000 वैल कीजी दा कवि टैंक द उवमे पेड़ यो नामतु मुसलमान कुमांदान खालिद बिन वलीद रजिल्ला तालान हु चे जुनी द डेरो फतुहातु निशान दे पनुम मोहले सवे दे दी टैंक द मनलो वड़ ताकत स्ट्रैटेजिकी वड़त्या दा द 1990 काल पो जनवरी के द पाकिस्तान और चीन तरमंज द अल खालिद MBT द गड़े परमख्तिया लपारा यो गड़ परमख्तियाई तड़ून लास्लिक सो द चीन लखवा जोड़सवी लुमड़ी प्रोटोटाइप द 1990 काल पागस के प पाकिस्तान के अजमायल सो प 1992 की द पाकिस्तान पर टिक्सला के द तवलीद प्लान जोड़ सो पो रातलुन को अतो कलुन के पाकिस्तान द खपलो अड़त्यो सरा सम द यो मॉडल पो जोड़ोलो औ अमली कोलो की गुति पूरी करे द हेवी इंडस्ट्रीज टिक्सला यानी HIT द मनसूबे डायरेक्टर ब्रिगेडियर नासिर महमूद द टैंक पो बदलवलो की मुहिम रोल लुभवले चिटोली नड़ाई मनेले अवस्ताइले दे टैंक द पाकिस्तान द चापिरियाल दामली गोश्तन पूरा कवलो लपारा मुख्तलिफ प्रोटोटाइप पर शमूल द लवल मुहिती तौदोखे और द पाकिस्तान पो जुनूबी सहरागानों के द डेरो शगो और दूड़ो पर मौजूदगी के अर्जवना तर सरकड़ा दाल खालिद टांग अमला पदरे कसानों मुश्तमिल और द यौसल 25 mm हवार बो टांग टोपक सरा संभालवी औ दाद ऑटोमेटिक रिलोडिंग यानी दोबारा बारावलो सिस्टम लरी दाद और वजून की कंट्रोल पिछली सिस्टम सरा सरा पतियार की द जंगी दो सलाहियत हम लरी द टैंक इंजन तरदे दमा पर डीजलो चली जी छिद उक्राइन द KMDB डिजाइन ब्यूरो लखवा तैयार सवे अल खालिद टैंक पर 2001 द पाकिस्तान फौज था द खिदमातो द पारा हवा लकड़े सो अल खालिद यौसल 25 mm हवार डिजाइन सवे टोपक लरी छिद मुख्तलिफ डोला मुहमातो द डजु कोलो त्वान लरी अल खालिद द APFSDS यानी लुअर चौधरी दुन की जद टैंक HEFS द लेजर लाशो टांग जिद लाशो तुगंदई दे पौधी टैंक की द वो आशारिया स्पज 2 mm क्वाक्सिल मशीन टोपक द 12.5 mm पबहार की निसबसवी द हवाई दिफाई मशीन टोपक और स्पाड़स स्मोक ग्रेनेड यानी स्मोक 4HE-12 शामिल दई टैंक ISFCS 122B दौर वजने कंट्रोल पर मखली सिस्टम जांगरत्यावी लरी कुमची पीछीदा हदब कौलुला पारा द यो सिकंड सखा लज वक के द बैलिस्टिक ट्रैजिकुनो महासिबा कौलुला द डेरो सेंसरुनो सखा मालूमात योजे कवि पदे के द ऑटोमेटिक हदब ट्रैक कवल द द्वाड़खीज मेहवर मजबूतवल द मजल रेफरेंस सिस्टम और दो लड़वाली और इज्मत कंट्रोल लपारा द इलेक्ट्रो हाइड्रोलिक पावर डाइवोज शामिल दी पद्वाड़ो स्टेशनरी और हरकत को उनकी हदफुनों के और फालवी बरसीरा पर दी ददी ऑटोमेटिक मुहम्मद संभालवलो सिस्टम द और वजनी लपारा द सलूरविश दौरे चमतुकवलो मैगजीन लरी चिप यूमेंट की दातो पेरो पतेजय सरा बारावलो और डजुकवलो वर्तिया लरी द तुपची और कुमानदान लपारा दो जलाली हरारती इमेजिंग साइटों ने लरी द और कंट्रोल सिस्टम सरा योजे सवे दे नेविगेशन द INS और द GPS सैटेलाइट नेविगेशन सिस्टम सरा मृस्त कवि द अल खालिद टैंक द TD-26 माया कूल डीजली इंजन लफा परमख उड़ल कीजी चिद उक्राइन द खारकेप मोरुजूब डिजाइन ब्यूरो लखवा डिजाइन सवे 12.5 hp उड़ानदी कवि द दी इंजन तरतीब टैंक था द 25.5 HP टन पावर सरा द 2 kilometers फी साथ लुड़ रफ्तार इजाजा वर्कवी टांग द मॉडलर कंप्यूजिट जगरा यानी MCA और द चौदीदून की अक्सुलामल जगरा यानी ERA द डेर फशार एटॉमी बायोलॉजिकी कीमियाई दिफा सिस्टम द तौदोखी लुगी जनरेटर और द और वजनी दाखिली सिस्टम लरी दाल खालिद जगरा द तौदोखी और APFSDS पड़ाउनो पौड़ान दे द पाम वर्ल्ड हिफाजत कवि परमख्तली सीढ़नी मरकज लफा पकोड़ दरना रामन तस्वी पदे की दा परमख्तली डोल द मुहम्मातो जरफियत द और वजुन की कंट्रोल सिस्टम
او د هوایی کنډک سیستم شسوی دی دا د اوکراین واټا الیکټرو اپټیکل جیمر او د آی بی ایم ایس ریبار ډیجیټل کمیونیکیشن سیستم باندې لیس دی چې د ایچ آی ټی او کیر په انجینری کې د ټینک دننه نصب سوی د فلیټ سکرین ډسپلی شامل دی چې د نورو وسایطو سره اړیکه نیسي په شمول د قماندی پوسټونو لکه ایچ آی ټی ایس اے کے بی دا د ډیټا لنک کاروي تر څو چې د ډلو ترمنځ د جګړې ډګر معلوماتو خوندي ارتباط اسانه کړي په شمول د ټینک ویډیو فوټیج او د بی پایلټا الوتکو یعنی یو اے وی ایس څخه معلومات ترلاسه کوي په کراچی کې د 2018 نړیوال دفاعي نندارتون او سیمینار یعنی آئیډیاز پترس کې د پاکستان وسلوالو ځواکونو او ترکیبي د دفاعي صنعت چارواکو دال خالد ٹو اصلي جنگي ټانک یعنی ایم بی ٹی پروگرام پاڑا ځنی توضیحات شریک کړل ویل کیږي چې دا نسخه یو بل پرمختللی ډول دی چې د بیا ډیزاین سوی برج پرمختللی ماډل زغره ش ګوله بارود او د 1500 ایچ پی پرمختیایي برېښنا پیک سره یو ش قسم دی په 1999 کې ایچ آی ٹی د تولید پیل کولو لپاره چمتو شوی و او دال خالد ټانکونو لومړی ډله په 2001 کې د پاکستان د پوز په 1.5 کیلوری ریجمنٹ کې شامل شوه الخالد ټانک د پاکستان د پوز عملیاتي اړتیاو پوره کولو لپاره جوړ شوی و په ځانګړې توګه په پام کې نیولو سره د پاکستان د جنوبي سیمو سخت آب و هوا د کلونو په اوږدو کې پاکستان د ټینک د وړتیاو د لړو لپاره د پام وړ پانګونه کړې په شمول په 2002 کې له اوکراین سره د اضافي انجنونو امر کړی د بجټ د خنډونو سره سره ایچ آی ټی د الخالد ټانک تولید او لړولو ته دوام ورکړی دال خالد ون وروستی ډول چې د 2000 په جولای کې خدمت ته شامل شوی دی تر 2014 پیرې د پاکستان 300 څخه ډیر الخالد او 100 څخه زیات الخالد ون فعالیت کوي دا ټینک د هیواد په دفاعي ستراتیژۍ کې مهم رول لوبوي لنډه دا چې الخالد ټینک په سیمه کې د پاکستان د دفاعي توان او ستراتیژیک شراکت په برخه کې د پرمختګ گواه دی دا هغې له پیل او پرمختیا څخه تر هغې عملیاتي پرمختګ پورې الخالد د جګړې د عصري غوښتنو د پوره کولو لپاره تیار دی